नाहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौज़ूअ तरतीब दे रहे, चूँकि मौसम के बिगड़ने का वक्त हुआ चाहता है और नमूनिया की कसरत होगी, बच्चों के बीमार होने के मामलात इस वक्त शिद्दत इख्तियार करते जाएंगे। ठंड, चूँकि अब मौसम हरारत से रतूबात की तरफ माइल है, ठंडक की तरफ माइल है। आप ज़रा अल्लाह के एक चक्रव्यूह को समझने की कोशिश कीजिए कि मौसम में हरारत के बाद आप अल्लाह के इस एक सिस्टम को समझने की कोशिश कीजिए कि जिसमें हमेशा से एक लाहेअमल तरतीब दे दिया गया, कानून बना दिया गया कि जब अब हरारत का मौसम है, इसके बाद रतूबात में इजाफ़ा होगा। अब यहाँ से प्रॉब्लम क्या स्टार्ट होती है कि हरारत बतरीज कम होती जाएगी और जिन लोगों के अंदर हरारत पहले से कम है उनके लिए मसाइल में इजाफ़ा होना शुरू होगा, क्योंकि वो लोग अपनी खुराक को चेंज नहीं करेंगे। अब बच्चों के लिए ये मसाइल क्यों बनते हैं, नमूनिया जैसे मामलात या ठंड से मुतासिर होना, क्योंकि बच्चे के जिस्म में पहले ही रतूबत ज़्यादा होती है। जब बच्चे के जिस्म में पहले रतूबत ज़्यादा होती है, आपने अक्सर देखा होगा कि बच्चे कितनी बुलंदी से गिर जाते हैं, बाज़ टाइम उनके बहुत ज़्यादा चोटें भी लग जाती हैं, लेकिन अल्लाह पाक ने उनके जिस्म में बहुत ज़्यादा लचक रखी होती है। और लचक तभी होती है जब आपके जिस्म में रतूबात हों। जब खुश्की बढ़ जाए तो फिर आपके जिस्म में रतूबात बाकी नहीं बचती। अब ये एक अलग बात है कि खुश्की के साथ सर्दी मौजूद है या खुश्की के साथ हरारत मौजूद है। इन दोनों का फ़ैसला आप तब करेंगे कि जब आप कंडीशन के मुताबिक देखेंगे कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं। अगर यहाँ पे खुश्की के साथ गर्मी मौजूद हो तो जिस्म में कुछ तपश का एहसास होगा, लेकिन खुश्की के साथ सर्दी मौजूद है तो बाज़ लोगों को ठंड लगने का सिस्टम ज़्यादा शुरू हो जाएगा कि ठंड ज़्यादा तंग करना शुरू कर देगी। बाज़ लोगों में ठंड की ज़्यादती होने की वजह से, यानी रतूबात की ज़्यादती होने की वजह से या खुश्की ज़्यादा होने की वजह से, चूँकि अब मौसम में ठंडक आना शुरू हो चुकी तो इसके साथ साथ बीमारियाँ बढ़ेंगी। अब यहाँ पे बनता क्या है, बनता ये है कि जिन लोगों में हरारत कम है और वो ठंडक का शिकार रहते हैं या वो एसिडिटी का शिकार रहते हैं, दोनों सूरतों के अंदर उसको अपने जिस्म को हरारत मुहैया करनी चाहिए। और हरारत मुहैया करने के लिए ज़रूरी है कि उन तमाम चीज़ों को बरूए कार लाया जाए, वो तमाम वसाइल इख्तियार किए जाएँ कि जो हमें जिस्म के अंदर हरारत मुहैया कर सकें। और इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे आप खजूर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, छुहारे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं बवक्त ज़रूरत। इसी तरह आप भुने हुए चने का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हाफ़ बॉयल अंडे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन लाजिम नहीं है कि तमाम लोग ही भुने हुए चने इस्तेमाल कर पाएंगे या तमाम लोग ही उबला हुआ अंडा इस्तेमाल करेंगे। हाफ़ बॉयल अंडे की बात हो रही है यहाँ पे, पूरा उबला हुआ अंडा इस्तेमाल कभी भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि जब अंडे को ज़्यादा उबाल दिया जाए तो वो जल्दी हज़म होने का बायस नहीं बनता, बल्कि उल्टा आपके दबाव बढ़ाने का सबब बनता है, क्योंकि उसके हज़म होने का प्रोसेस बहुत स्लो हो जाएगा और वो बहुत टाइम लगेगा उसके हज़म होने में। तो अगर नीम बेस्ड अंडा है, जिसको हम कहते हैं हाफ़ बॉयल अंडा, अगर इसका इस्तेमाल किया जाए तो यकीनन बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा और खून बनने में भी हेल्प मिलेगी। अब आप यहाँ पे सिर्फ एक बात समझ लें कि यहाँ पे आपको हरारत पैदा करना है अपने जिस्म के अंदर और रतूबात को बतदरीज कम करना है। अगर ऐसे लोग जो मौसम के चेंज होने की वजह से मुतासिर होते हैं, चाहे उसमें बच्चे हैं या बड़े हैं, जो लोग भी मौसम के चेंज होने से मुतासिर होते हैं, असूली तौर पे वो अपनी खुराक को चेंज नहीं कर पाते। यहाँ पे हमें अपनी खुराक को फ़ौरी तौर पे तब्दील करना चाहिए। जो माएँ अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं उनको तो स्पेशली अपनी खुराक में चेंजिंग लानी चाहिए। उसकी वजह ये होती है कि अपना चस्के छोड़ना सबसे अहम होना चाहिए और अपने बच्चे की सेहत के हवाले से होना चाहिए। आपका खाया पिया, आपका जो यूज़ किया हुआ सिस्टम है, उसी से आपके ब्लड के अंदर तासीर जाएगी और वो आपके बच्चों तक पहुँचेंगी। अक्सर औरतों को जिस्म में खुश्की के मसाइल का सामना होता है और मसाइल का सामना होने की वजह से जिस्म में चूँकि आर्ज़ी तौर पे एक तपश होती है, खुश्की की वजह से जो प्यास का एहसास होता है, दिल करता है कि इंसान ठंडा ठंडा पानी पिए। लेकिन अपने बच्चों को देखते हुए खुदारा चावल का इस्तेमाल मत कीजिए, अपने बच्चों को देखते हुए आप ठंडे पानी का इस्तेमाल मत कीजिए। इन चीज़ों का इस्तेमाल तो फ़ौरी तौर पर तर्क कर दीजिए। फिर उसके अलावा जो हम मौसम का फल कहते हैं, माल्टा है, ये खुश्क सर्द है।
اب ایسے موسم کے اندر اصولی طور پہ تو اگر اورنج کا استعمال کیا جائے، مالٹے کا استعمال کیا جائے تو اس کا استعمال کرنا بنتا ہے جا کے فروری مارچ کے اندر، جب وہ پوری طرح تیار ہوتا ہے۔ اور یہاں پہ بدقسمتی یہ ہوتی ہے کہ فوری طور پہ جیسے ہی وہ لگنا شروع ہوتا ہے، اس کے بعد سب سے پہلے تو ظلم یہ کیا جاتا ہے کہ ان کو توڑنے کے بعد وہ مختلف جو چٹپٹی چیزیں ہوتی ہیں ان کو نچوڑ کے گلیوں محلوں میں بچوں کو کھلایا جاتا ہے۔ حالانکہ پھل کے بارے میں یہ بات واضح ہے، یا سبزی ہے یا پھل ہے یا گوشت ہے، کوئی بھی چیز ہے، آپ دیکھیں آپ گوشت کچا نہیں کھا سکتے۔ اب اس سے ثابت کیا ہوتا ہے کہ کوئی بھی چیز ہم کچی نہیں کھا سکتے، ہمیں چاہیے کہ ہم پختہ چیزوں کو کھائیں، پکی ہوئی چیزوں کو کھائیں، نہ کہ ہم کچی چیزوں کو پر توجہ کریں۔ اب اسی طرح جب ماں اس قسم کی چیزوں کا استعمال کرے گی جس میں کھٹاس زیادہ ہوگی، تو کھٹاس تو حرارت کو مزید کم کرنے کا سبب بنتی ہے، کیونکہ خشکی سردی ہے، خشکی سردی کے اندر کبھی بھی حرارت پروان نہیں چڑھ سکتی، کیونکہ یہاں پہ حرارت کی کمی واقع ہو جاتی ہے، کیونکہ آپ جسم میں جس حصے کو طاقت دیں گے وہی حصہ طاقت پکڑے گا، دوسرا حصہ طاقت نہیں پکڑے گا۔ نمونیا کے حوالے سے مختصر اتنا سمجھ لیں آپ کہ آپ کو ٹھنڈے پانی سے نہیں نہانا چاہیے۔ اب یہ موسم چینج ہو چکا ہے، آپ کو گرم پانی سے نہانا چاہیے، ماؤں کو بھی چاہیے کہ وہ گرم پانی سے نہائیں، ٹھنڈے پانی سے نہ نہائیں، بلکہ یہاں تک کہ ہاتھ پاؤں بھی ٹھنڈے پانی سے ماں کو نہیں دھونے چاہیے۔ اگر کسی انسان میں حرارت پہلے سے ہی کم ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنا خیال رکھے بہت سارا، کیونکہ انسان کی زندگی ایک بہت اہم چیز ہے، یہ تھوڑے سے فاصلے پہ ہوتی ہے اور ختم ہو جاتی ہے، لہٰذا جتنا آپ اچھی صحت کے ساتھ زندگی گزار سکتے ہیں آپ گزاریے، تاکہ آپ اپنے بچوں کی کیئر کر سکیں، اپنی حفاظت کیجیے تاکہ آپ کے بچے ایک بہترین پرورش پا سکیں۔ اب اس کے بعد اتنا سمجھ لیجئے، آخری چند الفاظ آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں کہ نمونیا چونکہ ایسی چیز کا نام ہے کہ جہاں پہ انسان کی پسلیوں کے نیچے گڑھے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں بعض اوقات، اور کیونکہ سانس لینے میں دقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تلخی کا بہت احساس ہوتا ہے، بعض بچوں میں تو وہ یہاں تک نوبت آ جاتی ہے کہ گرم چیزیں باندھنا پڑتی ہیں مالش کرنے کے بعد چھاتی کے اوپر، اور یہ چیزیں یقیناً تکلیف دہ ہوتی ہیں کیونکہ پھر ڈاکٹروں کے پاس بھاگنا پڑتا ہے۔ تو آپ اس کے لیے بہترین حل آپ کے سامنے یہ ہے کہ جو مائیں اپنے بچوں کو فیڈ کرواتی ہیں ان کو چاہیے کہ وہ دار چینی اور لونگ اور اجوائن یا اس کے ساتھ ہلکی سی پتی ڈال لیں، یا صرف اجوائن ڈالیں، یا صرف پتی کا تھوڑا سا استعمال کریں، لیکن جب بھی آپ پتی کا استعمال کریں تو وہ کہوے کے اینڈ میں کریں۔ جیسے آپ اگر دار چینی اور لونگ کا قہوہ بنانا چاہ رہے ہیں پتی کا، تو آپ کو چاہیے ٹھنڈ کے حوالے سے تو آپ کو چاہیے کہ آپ پہلے دار چینی اور لونگ کو بوائل کر لیں، اور بوائل کرنے کے بعد آخری 2-3 منٹ کے اندر جا کے جب آپ قہوہ اتارنا ہو، پہلے ان چیزوں کو 5 منٹ بوائل کریں، اور پھر 2-3 منٹ پتی ڈال کے بوائل کریں، کیونکہ اگر پتی آپ شروع میں ڈال دیں گے تو اس میں بہت تلخی پیدا ہو جائے گی، اس لیے کڑوا بھی ہو جائے گا بہت زیادہ، اس لیے اس کو آخری 2-3 منٹ میں چند چٹکی پتی ڈال دیں تاکہ اس کا ایک رنگ بھی آ جائے، اس کا ذائقہ بھی محسوس ہو، لیکن کڑوا نہ ہو۔ بنیادی طور پہ بہت زیادہ کڑواس نہیں چاہیے، وہ خشکی پیدا کرنے کا باعث بنتی ہے۔ بہرکیف اس میں کچھ بارہ سنگا کا استعمال بھی شہد میں ملا کے چٹایا جا سکتا ہے، کوئی 1-2 رتی کے قریب، بچوں کے لیے ٹھنڈ کے حوالے سے، بڑے بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن وہ انسان جن کے لیے پرابلم ٹھنڈ ہے نہ کہ خشکی اور حرارت، اگر وہ خشکی کے اندر جب خشکی بڑھتی ہے تو پھر ہمیں حرارت کی ضرورت پڑتی ہے، نہ کہ رطوبات کی وجہ سے جب پرابلم آتی ہے ہمیں تو ہمیں سب سے پہلے خشکی کی ضرورت پڑتی ہے، یعنی سوڈا کی ضرورت پڑتی ہے، دل کے اوپر دباؤ کو بڑھانے کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دل کے اوپر دباؤ بڑھانے کے ساتھ ساتھ رطوبات کو خشک کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جیسے ہی رطوبات خشک ہوتی ہیں تو نمونیا ختم ہو جاتا ہے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔